बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। मोहतरम अज़ीज़ दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम। मोहतरम नाज़रीन, आज किस वीडियो में हम पेश करने जा रहे हैं एक ऐसा ईमान अफरोज़ वाक़या जिसे सुनकर आप रो पड़ेंगे। ये वाक़या है उस शेर का जिसको हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने पाला था। अबुल हारस शेर की करबला में आमद। अबुल हारस इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने एक छोटा सा शेर रखा हुआ था जिसका नाम अबुल हारस था। इसको मौला अलैहिस्सलाम से बहुत प्यार था, क्योंकि मौला हुसैन अलैहिस्सलाम का घर मस्जिद के साथ ही था। वो शेर बाहर बैठा रहता था। वक्त गुजरता गया, शेर जवान हो गया। कुछ सहाबियों को तकलीफ़ और हसद इतना हुआ अबुल हारस का कि उन्होंने मनसूबा बनाया कि शेर को मदीने में नहीं रहने देंगे। आखिर वो नबी के पास आए और कहने लगे, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हुसैन अलैहिस्सलाम का शेर जवान हो गया है। हमें डर ही रहता है कि कहीं हमें काट ही ना ले। जंगल की चीज़ है, जंगल में ही अच्छी लगती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसको जंगल ना छोड़ आए। नबी पाक ने फरमाया, कल तुमको ये शेर मदीने में नज़र नहीं आएगा। शाम को नबी पाक इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के पास आए, प्यार किया और फरमाया, बेटा हुसैन अलैहिस्सलाम, तुम्हारा शेर तो जवान हो गया है। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम मुस्कराए और नाना जान की गर्दन में बाहें डालकर बोले, जी नाना जान, जैसे जैसे बड़ा होता जा रहा है मुझसे मोहब्बत ज़्यादा करता जा रहा है, मेरे बगैर ना रहता है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हुसैन अलैहिस्सलाम, बेटा आपके नाना के सहाबी डरते हैं इससे, वो नमाज के लिए आते हैं, इनको डर है कि ये इनको कोई नुकसान ना पहुँचाए, बेटा इसे आज़ाद ना कर दें। ये कहना था कि इतने बड़े बड़े आंसू इमाम अलैहिस्सलाम के रुखसार पर आए, मगर मुस्कुराकर फरमाया, नाना जान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आज का दिन निकाल लें, कल अबुल हारस आपको नज़र नहीं आएगा। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेटा हुसैन अलैहिस्सलाम, आज के दिन क्या करोगे? इमाम अलैहिस्सलाम रोए और फरमाया, नाना जान देखिए, बाहर शाम हो गई है और ये वक्त किसी को घर से बाहर निकालने का नहीं है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मौला हुसैन अलैहिस्सलाम को सीने से लगा लिया। जब मौला तहज्जुद के वक्त शेर को खुराक देने आए तो अबुल हारस ने कहा, मौला अलैहिस्सलाम, आज इतनी जल्दी एहसान। मौला अलैहिस्सलाम ने सारी बात अबुल हारस को बताई। अबुल हारस ने कहा, ठीक है मौला अलैहिस्सलाम, मैं जाता हूँ, पर एक शर्त है, फिर एक दफ़ा मुलाकात ज़रूर होगी। इमाम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, तारीख याद कर, 61 हिजरी 10 मुहर्रम मैदान करबला के टीले के पास से तुम्हें एक आवाज़ आएगी, बस इस आवाज़ पर चले आना, मुझसे मुलाकात हो जाएगी। अबुल हारस ने कहा, मौला आवाज़ कौन देगा? आपने फरमाया, नहीं, आप अलैहिस्सलाम का भाई इब्बास अलैहिस्सलाम, आपने फरमाया नहीं, तो फिर? इमाम अलैहिस्सलाम रोए और फरमाया, मेरी 4 साल की बेटी सकीना तुम्हें आवाज़ देगी, या हमारी अम्मा फिज़ा आवाज़ देगी। आज भी करबला में वो मकाम मौजूद है जहाँ खड़े होकर बीबी फिज़ा ने अबुल हारस शेर को आवाज़ दी थी। हाय वो रोज़ आशुरा कि बस बीबी ने आवाज़ दी, अबुल हारस जल्दी आ, मेरे बाबा के लाशे पर गोरे बाग रहे हैं। मगर हाय अफसोस, जब अबुल हारस करबला की ज़मीन पे पहुंचा तो इमाम अलैहिस्सलाम की लाश 7 हिस्सों में तकसीम थी। हाय हुसैन अलैहिस्सलाम, हाय सकीना। दीगर कुतुब में ये वाक़ा इस तरह रकम किया गया है, हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की लाश मुतहर की निगहबानी के लिए शेर का आना, बाद शहादत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, ये शोरों गुल बरपा हुआ कि उमर इब्ने साद का हुक्म है कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की लाश पर घोड़े दौड़ा दिए जाएं और लाश मुबारक पायमाल कर दी जाए। ये आवाज़ सुनकर अहले हुरम में क़यामत बरपा हो गई। मुसाफत तय की और किस तरफ गई, बहरहाल शेर तक पहुंची। शेर ने देखा
دے کر چنگار ماری، مگر فضا نے بآواز بلند فرمایا کہ ابو الحارث، اے شیر، کیا تجھے معلوم ہے کہ یہ لشکر آدا سلطان دین و دنیا سب تے رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حسین علیہ السلام ابن فاطمہ کی لاش کو پائمال کرنا چاہتا ہے؟ جسے جیسے ہی شیر نے جناب فضا سے یہ سنا، قتل گاہ کی طرف چلا، لاش امام علیہ السلام مظلوم کے نزدیک پہنچا اور بحسرت نظر ڈالی، اس حیوان نے خون امام حسین علیہ السلام سے پیشانی رنگین کی اور روتا رہا۔ پھر جب کوفی لوگ گھوڑوں پر سوار ہو کر لاش امام حسین علیہ السلام کو پائمال کرنے آئے، دیکھا کہ شیر موجود ہے، گھوڑے وہاں نہ ٹھہر سکے اور بے قابو ہو کر بھاگ نکلے، سواروں نے بھی پلٹ کر نہیں دیکھا۔ جب اس وقت کی عمر بن سعد ملعون کو خبر ہوئی تو کہنے لگا کہ اس کو کسی پر ظاہر نہ کیا جائے، یہ ایک فتنہ ہے۔ جناب فضا نے شیر کے آنے کی خبر جناب زینب سلام اللہ علیہ کو سنائی اور اس طرح لاش متحر پائمال ہونے سے محفوظ رہی۔ کچھ لوگوں نے روایت بیان کی ہے کہ بی بی فضا نے شیر حارث کو امام حسین علیہ السلام کا لاشا ڈھونڈنے کے لیے بلایا تھا، جو کہ جزیدی فوج نے لاش اقدس پہ گھوڑے دورا کے پامال کر دیا تھا، اور وہ گھوڑے کسی اعلیٰ نسل کے گھوڑے کے نام سے مشہور تھے، جنہوں نے اپنے ٹاپوں سے نبی کے نواسے کا لاشا رون ڈالا تھا۔ واقعہ باحوالہ کربلا میں حکم بی بی جناب فضا سے شیر قبر آمد ہونا، کتب مقاتل بھی ہے کہ شہادت امام حسین علیہ السلام کے بعد جب ان کی لاش اقدس پر دوبارہ گھوڑے دورائے جانے کا بندوبست کیا گیا تو حکم جناب جینم کے مطابق جناب فضا نے ابو الحارث نامی شیر کو آواز دی تھی اور اس نے برآمد ہو کر لاش مبارک کی حفاظت کی تھی۔ کربلا میں اس مقام کو شیر فضا کہا جاتا ہے، مقام شیر و فضا۔ بعض ماخذ میں بی بی فضا کے کربلا میں موجود ہونے کا تذکرہ کیا گیا ہے۔ شیر اور فضا کا واقعہ ان کے کربلا میں موجود ہونے کے پس منظر میں تحریر کیا جا رہا ہے۔ ادریس بن عبداللہ اودی کہتے ہیں، جب امام حسین علیہ السلام شہید ہو گئے اور عمر سعد لائن کے لشکر نے لاشا اقدس کو دوبارہ پامال کرنا چاہا تو فضا نے جناب زینب سے کہا، بی بی، ایک روز میں سمندر میں مہو سفر تھی کہ میری کشتی ٹوٹ گئی اور میں ایک جزیرے پر پہنچ گئی، وہاں پر ایک شیر میرے سامنے آ گیا، میں نے اس سے کہا کہ اے ابا حارث، میں رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کنیز ہوں۔ جب اس نے یہ سنا تو گراتے ہوئے آگے بھر گیا اور راستہ کی طرف میری رہنمائی کی، آپ مجھے اجازت دیں کہ میں اسے آواز دوں، بلاؤں اور میں اسے بتاؤں کہ یہ لوگ فرزند رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ کیا کرنے والے ہیں۔ بی بی فضا اس شیر کو آواز دی، اس کے پاس گئی اور کہا، اے ابا الحارث، شیر نے اپنا سر اٹھایا۔ فضا نے کہا، تمہیں معلوم ہے یہ لوگ امام حسین علیہ السلام کے ساتھ کیا کرنے والے ہیں؟ ان کا لاشا دوبارہ پامال کرنا چاہتے ہیں۔ یہ سن کر شیر امام علیہ السلام کے لاشا پر آیا اور لاش اقدس پر بلند آواز سے گریہ کرنے لگا اور دونوں ہاتھوں سے جسم اقدس کو چھپا لیا۔ لشکر والے آئے تو شیر کو دیکھا، عمر سعد نے لشکر سے کہا، یہ فتنہ ہے، اس سے جوش نہ ڈلانا، واپس لوٹ جاؤ۔ سب واپس لوٹ گئے۔ واضح رہے یہ شیر ابو الحارث مولا علی علیہ السلام کا پالا ہوا شیر تھا، جو کہ خاندان نبوت کا وفادار تھا اور آج بھی مولا علی سرکار سے منسوب ہے۔ جناب بی بی فضا جناب بی بی فاطمہ زہرا کی وفادار کنیز تھیں، جنہوں نے رحلت بی بی فاطمہ کے بعد بھی ان کے بچوں کا ساتھ نہیں چھوڑا اور جناب بی بی زینب اور بی بی ام کلثوم کے ساتھ ساتھ رہیں اور کربلا میں بھی امام حسین کے ہمراہ رہیں اور ان کی بہن بیٹیوں کا سہارا بنی، جنہیں اماں فضا کہا جاتا ہے۔ رسول خدا نے اپنی ظاہری زندگی میں جناب بی بی فضا سلام اللہ علیہ کو تین دعاؤں کی قبولیت کی سند بخشی تھی۔ واقعہ کربلا میں پیش آنے سے قبل وہ دو دعائیں مانگ چکی تھی اور ان کی تیسری دعا جو انہوں نے واقعہ کربلا کے لیے سنبھال رکھی تھی،
लाशा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को एक बार पामाली के बाद दोबारा पामाली से बचाने के लिए अबुल हारस शेर फिजा को बुलवाया जाना थी। जज़ाकअल्लाह।